घुम घुम घुमा चुम चुम चुमा कचकुमा चल चल चक्री बिन बिन बकरी बिल बतौड़ी नासा चोरी खाल की चोरी मैं हूं चंदा तू अचकोरी आ जा कॉमन बिल बतौड़ी नासा चोरी। लोगों ने इस पे तराज किया कि तुम लैंग्वेज खराब कर रहे हो। सीन सरूदा बूटा हवा वगदी ते डोलदा नहीं, ऐसे मशूक नु गोली मारो कुंडे खड़काइए अंदरों बोलदा नहीं। मेरे पे कहा कि तुम मंत्र गलत पढ़ते हो, बड़े लंबे मंत्र पढ़ते हो यार, हम बोर हो जाते हैं। फिर वो बताता था कि फलाने प्रोड्यूसर के पास ड्रामा आया है, जाओ उससे मिल लो। हम में जकूटा जी अब हम में नहीं है, बिल बतौड़ी हम में नहीं है। बच्चे कितने आप? बच्चे मेरे 2 बेटे 2 बेटी हैं जी, और उनकी शादी हो गई है। और इस फील्ड में जो आ रहा है मेरे साथ वो जमाल पाशा है, जो हम लाइव ड्रामा करते हैं अलहमरा में हर संडे को, जो 11 साल से चल रहा है, आवाम के लिए बिल्कुल फ्री होता है। इस चैनल के तवज्जुह से मैं कहूँगा अगर कोई लाहौर में यहाँ पर आएँ, अपनी फैमिली के साथ आएँ। अलहमरा में हर संडे को 2 बजे लगता है, हम लाइव आपको दिखाते हैं, आप आएँ और वो ड्रामा देखें। वहाँ पर वो बेटा ही मेरा जमाल जिसने एमफिल किया है फिल्म एंड टीवी में, मतलब लोग हमारे नाम पे आते हैं, हमूर जादूगर का ड्रामा लगा है। तो फिर जो ने हैं काजम है, उसमें 2-3 उससे हमारी नजमा बेगम करनानी चुड़ैल की 2 बेटियां, एक पोती है, जकूटा जिनके 2 बच्चे हैं वो उसमें काम कर रहे हैं, मेरा बेटा वो कर रहा है। तो ये एक बड़ी अच्छी टीम बन गई है। तो बच्चे, आने वाले बच्चे, ये अब यकीन करें कि एक फैमिली कई सालों से आ रही है। कोई मिनिस्टर, जजेस, सेनेटर, आपकी सियासी और फिल्मी शख्सियत तकरीबन सारी ही ड्रामा देख चुकी हैं। वो क्या ड्रामा होगा जो 11 साल से चल रहा है, वो भी आप भी देखिए, जो सुनने वाले हैं वो भी देखें, बिल्कुल फ्री है। आप इस चैनल का नाम ले दीजिए, आप चाहे 10 भी होंगे, आपको VIP ट्रीटमेंट मिलेगा। वेरी गुड, वेरी गुड, वेरी गुड। जिंदगी में कौन सी ऐसी ख्वाहिश है जो रह गई है, जो करना चाहते हैं? हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले। ख्वाहिशें आपकी बढ़ती रहती हैं। मौला मुश्किल कुशा हज़रत अली का कौल है कि अगर आप ज़िंदगी में अमीर होना चाहते हैं तो अपनी ख्वाहिशात ख़त्म कर दो, आप दुनिया के अमीर तरीन आदमी हो। जितनी आपकी ख्वाहिशें बढ़ेंगी उतना ही आपके पाँव फिर फैलते जाएंगे, आपके गुनाहों में इजाफा होता जाएगा। जो कुछ अल्लाह ने आपको दिया है उस पर सब्र करें, वो आपके लिए काफ़ी, वो बेहतर जानता है, राज़िक वो है। रिज़्क़ उसने देना है, हम और आपको मामे नहीं है, और कितना देना है, किस वक्त देना है वो बेहतर जानता है। हम जल्दबाज हैं, हम अपनी हैसियत से ज़्यादा और वक्त से पहले मांगते हैं, जो कि गलती करते हैं। हर एक लम्हा परवरदिगार ने कंप्यूटराइज कर दिया हुआ है। जब हम बड़ी हमने कोशिश की, ड्रामे किए, कहीं पर भी हम नहीं। एक लम्हा मुकर्रर था फरवरी 93 का, जब ऐनक वाला दिन शुरू हुआ और पहली किस्त में ही हमूर जादूगर से पर वो लम्हे का में इंतज़ार था जिसके लिए हमने पूरी एक स्ट्रगल की है। हम लोग जल्दबाज हैं, हमने छोटे छोटे सीन करके सोचते थे कि हम हिट हो जाएंगे, नहीं, वो बेहतर जानते हैं। नीयत आप ठीक रखें, इन्नमा लिमालो बिन्नियात, आप नीयत ठीक रखें, रिज़्क़ हलाल खाएं, कमाएं, इंशाअल्लाह ताला आपको किसी चीज़ की कमी नहीं आएगी और आप आगे से आगे बढ़ते जाएंगे। बेशक, इसमें कोई शक नहीं है, ये तो ईमान की ताज़गी है। बिल्कुल। तो भाई बहन भाई कितने? हम 7 बहन भाई थे जी, और एक हमारा जो भाई था वो फौत हो गया कोई 14 साल की उम्र में। उसके बाद 3 भाई और 3 बहनें रह गई थी। और मेरे जो बड़े भाई हैं, एक हमारी बड़ी मशहूर शख्सियत थी आसिफ चा, पता नहीं ये नस्ल जानती है कि नहीं, लेकिन बहुत कॉमेडियन थे वो, जिन्होंने फरंगी बनाई, कातिल बनाई, भी थे वो डायरेक्टर जी, प्रोड्यूसर कॉमेडियन थे आसिफ जा, शेख चिल्ली बनाई, सिकंदर, उनकी बड़ी फिल्में हैं। मेरे बड़े भाई उनके घर में भी हैं, वो मेरे सके ताया थे। और असल में आप वो जो सवाल अक्सर लोग पूछते हैं, आपने नहीं पूछा लेकिन किसी चक्कर से उसका जवाब आ ही गया कि मुझे जो शौक़ हुआ एक्टिंग का अपने ताया आसिफ जा को देखकर हुआ। जब मैं वहाँ जाता था फिल्मों की शूटिंग, मुनव्वर ज़रीफ, रंगीला, मज़र शाह, अकमल, शीरी बेगम, नासरा, उस वक्त ये लोग होते थे। इनको मैं देखता था तो मैं कहता था या अल्लाह कभी मैं भी आर्टिस्ट बनूंगा। इतनी उस वक्त उनकी बड़ी ऑडियंस होती थी, वो जहाँ से गुजरते थे लोग दीवाने हो जाते थे। अगर आसिफ जा के साथ मैं नारकली से गुजरा हूँ तो हर तरफ से आवाज़ें आई हैं, ओ यो आसिफ जा, ओ आसिफ जा। तो मैं कहता था या अल्लाह ऐसी इज्जत हमें भी दे दे। गो वैसी तो नहीं है, हम बच्चों के एक्टर हैं, लेकिन बच्चों की एक्टिंग में, बच्चों के प्यार में ही हम खुश हैं। ये बच्चे जिसको ज़्यादा पसंद करते हैं ना असल आर्टिस्ट। आप देखें ना कि आप करोड़ रुपया खर्च करके इश्तिहार बनाते हैं, तो इश्तिहार का जो मालिक है वो कहता है कि इस इश्तिहार में बच्चों को जरूर शामिल करो। जिस इश्तिहार में बच्चा है वो यकीन और अच्छी एक्टिंग कर जाए तो वो यकीनन वो हिट हो जाता है। मेरे ख्याल में वो जो बच्चा है, मैं बात करता हूँ तो मेरे पास तुम हो, जो हमारा खलील कमर साहब का ड्रामा है, उसमें भी एक बच्चे की एक्टिंग, मतलब सब अपनी अपनी जगह फिट थे। मुझे हर करैक्टर यूँ लगा कि जैसे वो उसी के लिए बने, जिस तरह दीवार में लगी
لگی ہوئی ہر اینٹ اپنا اہمیت رکھتی ہے, کوئی اینٹ فالتو نہیں ہوتی. اس ڈرامے کے ہر کردار نے بڑا خوبصورت نبھایا, اور اس میں بچے نے جو امپریس کیا آخر تک, وہ ان سب سے الگ تھا. کہ بچہ جو ایکٹنگ کر جاتا ہے, بڑے سے تو امید ہوتی ہے نا, بچے سے آپ جو امید رکھتے ہیں اور وہ کام کر جائے, وہ آپ کی کامیابی کا ضامن ہوتا ہے. انسپائریشن کہاں سے تھی آپ کو؟ میں نے بتایا نا کہ آصف جاہ میرے تایا, وہ کامیڈین گو میں کامیڈین نہیں, ہمارے جو پی ٹی وی کے پروڈیوسر تھے آپ بہتر جانتے ہیں, رفیق وڑائی صاحب, ان کے دور میں ڈرامہ شروع ہوا, ڈرامہ ختم ہوا تو مجھے تھپکی دے کہتے ہیں پاشا تم ایک بہترین کامیڈین اسٹیبلش ہوئے. میں کہ نہیں سر میں تو کامیڈی کی نہیں. وہ کہتے ہیں نہیں یار تو لوگوں نو ڈرایا دیے بچے نے, تو کامیڈی بھی کیتی ہے. پھر مجھے انہوں نے میرے کئی یاد کیے ہوئے تھے سین کہ یار فلانا سین. پھر مجھے خیال آیا کہ میں بس غیر ارادتاً کامیڈی کرتا رہوں وہاں پہ, کامیڈی اور میں میجک کرتا رہوں, تو اللہ میں عزت دے دی. بس بچپن سے میں نے سارا آپ کا دیکھا ہوا ہے, اور میں بھی اس زمانے میں اسٹرگل کرتا تھا, تو آپ بھی ماشاءاللہ اسٹرگل کا, آپ آج کل سپر سٹار ہیں, یہ بڑی خوشی ہم بچوں کی آرٹسٹ ہیں, ہم بڑے دوستوں کی کامیابی جو ہے نا وہ اپنی ذاتی کامیابی, بے شک بڑا مان ہوتے ہیں. اگر کوئی دوست منافق نہ ہو بے شک, یا تو آپ کے خود دوست اللہ کی بڑی نعمت ہے جی, بڑی نعمت, اچھے دوست مخلص. حضرت علی کرم اللہ وجہ کا قول ہے کہ جو سب سے زیادہ امیر ہے وہ اپنے دوستوں کی وجہ سے. بے شک بھئی, آپ اپنے بچوں کے ساتھ, بیوی کے ساتھ وہ باتیں نہیں کر سکتے, وہ شیئر نہیں کر سکتے جو آپ دوستوں کے ساتھ کرتے ہیں, اور مخلص دوست اگر آپ کے پاس ہے تو اللہ تعالیٰ کا خاص انعام ہے آپ پر. بے شک بے شک. تو آپ نے یہ ٹیلی ویژن پہ, اسٹیج پہ تو کام کیا ہے, کبھی فلم میڈیم میں آپ کا کوئی ارادہ یا آپ نے؟ ہنسی والی بات آ گئی سعید صاحب, فلم تھی خلیفہ نذیر صاحب کی رکا. ذل سبحان ہمارے بڑے اچھے دوست ہیں, وہ اس فلم میں کام کر رہے تھے, کہتے ہیں آؤ یار وہ ایک فلم میں تم بھی کوئی سین کر لو. میں نے کہا ایکٹنگ تو کوئی بلائے تو سر کے بل چل کے جاتے ہیں نا, اگر نہیں بلاتا تو آپ ہی گناہ ہوئے گا سانو کی, لیکن جب کوئی بلا لے تو خوشی ہوتی ہے, ہم انکار نہیں کرتے. یہ انہوں نے کہا یار وہ رکا بن رہی ہے دلجیت مرزا صاحب کی, تو آپ نے اس میں کام کرنا ہے. میں کہا چلو. میں وہاں پر گیا, میں نے کچھ 6-7 سین کیے. اس میں خاتون کا مجھے یاد نہیں, خوشبو تھا یا بدبو کیا مجھے نہیں پتا, اس لڑکی کا کیا نام تھا. تو میں دکھایا ہوں کہ ایک اچھا شوہر ہوں, مخلص شوہر ہوں, محب وطن ہوں. تو میں تھانے میں جا کے کہتا ہوں کہ جی وہ جو فلانی عورت ہے میں اس کا خاوند ہوں, اور وہ یہ کر رہی ہے, اس کے آنے والے وقت میں پاکستان کی تباہی بہت بڑا مسئلہ بن رکھا ہے, تو پلیز آپ اس کو گرفتار کر رہے ہیں, اس کی اس وقت یہ پوزیشن ہے. وہ تھانے میں ایکسپلین کر کے آ جاتا ہوں. سارے سین میں نے کر دیے. جب فلم لگی تو وہ سین جو میں نے جا کے تھانے میں کہتا ہوں کہ میری بیوی دہشت گرد ہے, وہاں پہ ایک سپاہی آتا ہے کہ وہ جی خوشبو کا بھائی آیا ہے, وہ آ کے کچھ بیان دینا چاہتا ہے. میں کہا سبحان اللہ یار, میرے کو تو شوٹنگ کرائی ہے خاوند دی, میں نے باہر کاٹ کے ایک سپاہی بھیجتا ہوں, کہتا ہے کہ سر جی وہ خوشبو دا پرا آیا ہے اور وہ کچھ آپ کو اسٹیٹمنٹ دینا چاہتا ہے. بس جی بعد پھر میں کام نہیں کیتا کہ جہاں آپ کے نہ چاہتے ہوئے بھی سین بدل دیے جائے. یہ تو فقدان ہے, یہ تو ہمیشہ ایسا ہی ہوتا ہے. جو کام اتنی محنت سے آپ نے کیا ہوتا ہے اس کو کاٹنے والے تو بے دردی ہوتے ہیں. بے شک کوئی اچھا سین آپ کر لیں, کئی جیلسی لوگ ہوتے ہیں وہ اس میں کاٹ دیتے ہیں. یا مطلب میں جب منتر پڑھے ہیں تو بڑی تیزی میں پڑھے ہیں, میں بڑا تیز بولتا تھا, گم گم گما چم چم چما کچ کما چل چل چکری بن بن بکری بل بطوری ناسا چوری کھال کے چوری, میں ہوں چندہ تو چوری, آ جا کومن. تو مجھے لوگوں نے کہا تو خراب کر رہے ہے زبان, وہ یار تو کیا کر رہے ہے, یہ منتر پڑھ رہے ہے. باقاعدہ اس وقت ایک خاص طبقے نے, مطلب چڑیل نہیں تو ڈین ہے, میری پیاری پہن ہے, بل بطوری ناسا چوری, لوگوں نے اس پہ اعتراض کیا کہ تم لینگویج خراب کر رہے ہو. میں کہا بھائی جس طرح سونا چاندی بولتے تھے ٹوٹی پجی پنجابی, اس پہ بھی الزام لگا کہ آپ لینگویج خراب کر رہے ہیں. مجھے بھی کہا, میں نے کہا بھائی بل بطوری ایک ہمارا کریکٹر ہے جو پنڈ وہ دیہاتوں میں ہوتا ہے, جو پھینے ناکالی ہوتی ہے بل بطوری کہتے ہیں, اور اس لیے وہ میں نے بل بطوری کا, وہ بری کریکٹر نہیں ہے. تو اس کو بھی لوگوں نے بات کیا, مجھے بھی کہا کہ تم منتر غلط پڑھتے ہو, بڑے لمبے منتر پڑھتے ہو یار, ہم بور ہو جاتے ہیں. لیکن نہیں, وہ ان کا حسد پن ان کے چہرے سے ہی آتا. محبت دی ہمیں بچوں نے جس میں منافقت نہیں تھا, جھوٹ نہیں تھا. بالکل صحیح. تو کھانے میں کیا پسند کرتے ہیں آپ؟ کھانے میں ہر وہ چیز جو قیمے میں پڑی ہو. اچھا, آپ اس میں مٹر ڈال لیں, آپ قیمے میں گوبھی ڈال لیں, آپ قیمے میں کریلے ڈال لیں, کریلے میں اس میں قیمے میں آپ بھنڈیاں ڈال دیں, بس جس میں قیمہ اچھا آ جائے نا جی, اس کا ایک اپنا ہی سواد ہو جاتا ہے. ہمارے ایک بہت سینئر میوزیشین تھے جناب نثار حسین بخش صاحب, وہ کہتے ہیں کہ یار میرے بچے انہیں
शौकीन है कि कीमे च भी बोटियां लग वो किसी ने पूछा ना कीमे च खाओ की पा ली, उन्हें क्या बोटी गोश्त पा लो, कीमे च की पाई, उन्हें क्या गोश्त पा लो, मतलब उस तो बाहर नहीं निकलना। वो साईं अख्तर हुसैन साहब से ना वो भी बात याद आ गई, उन्होंने गोश्त कहीं मछली का अच्छा मिल गया उनको, पुट भी थी उसके अंदर, तो अब सबसे पूछ रही यार ये गोश्त बहुत अच्छा मिले है, मेरे च की पावा, उन्होंने कहा भाजी करेले पा लो, कहते नहीं यार। दूसरे ने पूछे यार 10 में की पावा, कहते भाजी धनिया गोश्त बना लो, धनिया पा लो, कहते नहीं नहीं यार कुछ नहीं, कहते भाजी आलू गोश्त बना लो। चौथे बंदे को जाके यार गोश्त बहुत अच्छा मिले है, मेरे च की पावा, उन्होंने कहा भाजी तो तमाल पा लो। यही हो सकता है। तो ये हमारे बुज़ुर्गों की कमाल की बातें हैं जो भुलाई नहीं जा सकती, हमारा असासा है वो। गाने में कभी गाना गाने का शौक़ नहीं हुआ? नहीं आया जी, बड़ी कोशिश की, बड़ी कोशिश की कि जब मैं ड्रामा हिट हुआ, स्टेज पे जाते थे तो अक्सर लड़कियां लड़के बड़े कहते हो गाना सुनाओ गाना सुनाओ, बड़ी कोशिश की जी, गाना आया नहीं। बट मुझे एक बड़ा मुश्किल काम, एक शायरी नहीं आई, मतलब शायरी भी हर बंदा कर रहा है, मैं देखता हूँ रोज़ाना गज़लें लिख रहे हैं, नज़में लिख रहे हैं। एक तो शायरी एक दफ़ा आई जी, जब मैं स्टेज ड्रामा कर रहा था अमानुल्लाह खान साहब के साथ, तो उस वक्त शायर बना हुआ, तो उस वक्त मैं समझाने के लिए एक ज़ाती मैंने शेर बोला जो शायद आप भी बड़ा आपने काम किया है स्टेज टीवी पे। हाँ वो एक शेर मेरा चल रहा है जिस कि सीन सरू दा बूटा हवा वगदी है ते डोलदा नहीं, ऐसे मशूक नू गोली मारो कुंडे खड़काइए अंदरों बोलदा नहीं। वो करैक्टर मेरा बड़ा हिट, वो गाना हिट, वो जो था मेरा क्या शेर कहते वो, उसके बाद फिर हिम्मत नहीं पड़ी जी, बस वो ऐसा हिट, वो मुश्किल काम था ये। आमद बस अल्लाह ताला खास बंदों को देता है आमद जी, हर एक में, बस वो मैं जिसमें फिट हो गया हिट हो गया, बस वही काफ़ी है मेरे लिए। और मुझे मुंह डालना भी नहीं चाहिए हर शय में, बट ठीक है जिसको शायरी कर रहे वो शायरी करे, वो जो अपना नहीं कर रहा उन्होंने अल्लाह भी। एक्टर कौन पसंद था? हाँ एक्टर में मुझे पहले ख़याम सरदी बड़ा पसंद था, फिर कवि खान साहब बड़े पसंद है, और फिर सुहेल अहमद अजीज़ी मुझे बड़े पसंद आए जी। ये वो लोग थे कि जिनको मैं देखता था कि या अल्लाह मुझे, बल्कि जो एक मैं जहाँ दिल से दुआ निकलती थी, हॉर्स एंड कैटल शो आपका होता था, हॉर्स एंड कैटल शो आपका फोटो स्टेडियम में बहुत बड़ा शो होता था, एक कमेंटेटर रूम था ऊपर सबसे, जहाँ मरहूम तारक अजीज कमेंट्री किया करते थे। मेरी ड्यूटी होती थी कि मैं उनको होटल से उठा के उस कमेंटेटर रूम तक पहुँचाता था स्टेडियम के जो ऊपर था, और मैं जब उनको सईद साहब लेके आता था, यकीन करें कि अल्लाह ताला ने उनको इतनी पहचान दी थी कि मैं जहाँ जहाँ से उनको लेके गुजरता था, कोई वहाँ पे पार्किंग वाला है, कोई साइकिल वाला है, कोई रेहड़ी वाला है, ओ तारक अजीज, ओ तारक अजीज, ओ तारक, एक भी बंदा ऐसा नहीं होता था जो ये ना कहे इतनी अल्लाह ताला ने उनको पहचान। तो मैं कहता था या अल्लाह इतनी ना सही इनके जूतों के बराबर थोड़ी सी पहचान तो दे दे, ये मेरी ख्वाहिश होती थी, गो उतनी तो नहीं, लेकिन वो अल्लाह ताला ने उनके जूतों के बराबर थोड़ी सी मुझे पहचान दे दी, बच्चों में दे दी, ये भी अल्लाह ताला का खास इनाम है, इस पे भी मैं जितना शुक्र अदा करूँ वो कम है। उन्होंने बड़ा होना है, उन्होंने बहारें देखनी है, अल्लाह ताला बेहतर तो तीसरी चौथी जनरेशन तक जाएंगे। ना तीसरी तो जनरेशन देख रही है जी, हमें बस दुआ करें कि अल्लाह सेहत अता करें हमारे लिए। हम में ज़कूटा जी नब हम में नहीं है, बिल बतौड़ी हम में नहीं है, करनानी चुड़ैल हम में नहीं है, सामरी जादूगर गयूर अख्तर हम में नहीं है, इसमें ए हमीद ड्रामे के राइटर इसमें नहीं है, काला जादूगर नज़रबाज इसमें नहीं है, वो जो हमारा एक चपड़ा घर का नौकर होता था, उसका क्या नाम था, रैम्बो बाबा, वो हम में नहीं है। 7-8 करैक्टर हमारे हाथों से निकल गए हैं। अब यही दुआ करें कि जो बच गए हैं अल्लाह ताला उनको अच्छी सेहत वाली ज़िंदगी अता करे। और मुन्ना लाहौरी साहब के बारे में कुछ कहना चाहेंगे कि वो मेरा एक जीवन साथी था जी। वो शख्स वो था कि अल्लाह ताला शक्लें नहीं देखता, वतिज़ो मंतशा वतज़िल्लो मंतशा, वो जिसे चाहता है इज़्ज़त देता है। ये जो आयत मुबारक थी उस पर बड़ी फिट बैठती थी कि वो दिल का बड़ा साफ था, छोटा सा गिट्ठा सा काला सा, लेकिन हम लोगों के लिए जो उसकी मोहब्बत थी वो इंतहा की थी। हमें कोई नहीं जानता था, वो प्रोडक्शन करता था PTV में, आपको याद होगा, हमें चाय पिलाया करता था, और मेरा शौक होता था कि टीवी के अंदर घुसना एक बड़ा मुश्किल काम था, तो वो मुख्तलिफ प्रोड्यूसरों के ड्रामे करता था, और वो लिस्ट में मेरा नाम दे दिया करता था हसीब पाशा, अगर जिसका गेट पे नाम आता था वही अंदर जा सकता था। फिर वो मुझे फ़ोन करता था, शाह जी कहता था, शाह जी मैं ਤੁਹਾਡਾ नाम फलाने प्रोड्यूसर की किसी दिता है जी,
پھر میں جا کے گیٹ تے کہنا تھا جی قمر علی شاہ یا جناب طارق جمیل صاحب یا جناب اپنا دوسرے جو ہمارے پروڈیوسر ہوتے تھے مشتاق چودھری صاحب وغیرہ، ان کی وہ لسٹ دیکھتا تھا، ہنسی ہاں ٹھیک پاس بنا، پھر اب ہم اندر جا کے بڑے خوش ہوتے تھے، پھر اپنی پی آر بناتے تھے، پھر وہ بتاتا تھا کہ فلانے پروڈیوسر کے پاس ڈرامہ آیا ہے، جاؤ اس سے مل لو، تو پھر ہم ایسی دروازہ کھول کے سر السلام علیکم سر، سر کو میرے کو خدمت سر، ہاں بتائیں گے آپ کو، جی تھینک یو سر، پھر ہم ایسا کرنا شروع کرتے. اور اگر آج اللہ تعالیٰ کا ہم پہ کرم ہے تو اس میں زکوٹا جن کا بھی اتنا ہی ہاتھ ہے جتنا دوسرے دوستوں کا ہے. واہ واہ، اللہ پاک اس کے درجات بلند فرمائے. بڑا معصوم آدمی تھا، بہت پیارے آدمی تھے جی، بہت پیارے. اس کا میرا جو نیگیٹو، دیکھیں دو پٹری ہیں، تو جب تک یہ نیگیٹو پوزیٹیو نہیں ہوتے نا اس وقت تک آپ کامیاب نہیں ہوتے. وہ پوزیٹیو تھا، میں نیگیٹو تھا، تو یوں ہم دونوں سین بنایا کرتے تھے. اور ایک بہت بڑا انکشاف کر رہا ہوں آج میں کہ جو اس کا فکرہ تھا مجھے کام بتاؤ میں کیا کروں، میں کس کو کہوں، یہ کسی کی سمجھ میں نہیں آیا. سعید صاحب یہ وہ فکرہ تھا اگر کسی کی سمجھ میں آ جاتا تو ڈرامے کو کٹ کر دیا جاتا. مجھے کہتا ہے پاشا صاحب مجھے کوئی منتر بتا دیں. میں نے کہا تمہارے میرے منتر مل جائیں گے، ہم کچھ سوچتے ہیں. ایک سامنے ایک کیلنڈر لگا تھا، آپ کو یاد ہوگا پہلے زمانے میں بندے 20 روپے مہینہ لیتے تھے اور ایک آیت مبارکہ لکھی ہوتی تھی، وہ اس میں آ کے لگا جاتے تھے روزانہ ایک نئی آیت مبارکہ. ٹی وی میں بھی ایک ایسا کیلنڈر لگا ہوا تھا، اس پہ قائد اعظم کی تصویر تھی اور وہ بندہ آتا تھا اس میں وہ لگا جاتا تھا. اس پہ لکھا تھا کام کام کام، قائد اعظم کا فرمان. میں نے کہا زکوٹا تیرا کام بن گیا. کیا ہوا؟ میں نے کہا اس کو بناتے ہیں، مجھے کام بتاؤ میں کیا کروں، میں کس کو کہوں. ہم نے اندر میں نے کہا اس وقت ہر بندہ پاکستان کو کھا رہا ہے، کوئی بچت نہیں کر رہا، جہاں جس کا دل لگتا ہے وہ وہاں سے اس کو کاٹ دیتا ہے. اب کوکاب سے جن آ گئے، پاکستان کے لوگوں نے اتنا پاکستان کو کھا لیا ہے کہ اب کوکاب سے آگے ہیں کہ ہر بندہ پاکستان کو کھا رہا ہے، تو اب کیوں نہ جن اور جادوگر مل کے بھی پاکستان کو کھائیں. تو ایک جن وہاں سے آ گیا کہ پاکستان میں اگر کچھ عیب بچی ہے تو مجھے بتاؤ میں اس کو کھا لوں. اور کسی کی سمجھ میں نہیں آیا اور آج وہ فکرہ ہٹ ہے کہ جو پتہ ہی نہیں چلا کہ یہ فکرہ کیا ہے. یہ اتنا بڑا فکرہ تھا جی. بالکل صحیح، بالکل صحیح.